बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। शहर इक़्तिदार की ओवरऑल सिक्योरिटी सिचुएशन क्या है? देखिए, हम जरा इस वीडियो में ना ओवरऑल स्केच एक देखते हैं कि इस वक्त सूरत हाल क्या चल रही है, और फिर जो DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसमें क्या मैसेज सामने आ रहा है, और जो ये दावे किए जा रहे हैं कि नहीं जनाब अभी भी यरगमाली मौजूद हैं, इसको भी ज़रा देख लेते हैं। और फिर मेरी गुफ्तगू हुई है इमरान खान के दो करीबी साथी जो हैं, वो भी इस वक्त उनकी नकलो हरकत अचानक से महदूद होगी, और दोनों बड़ा की रोल जिन्होंने प्ले करना था इस तमाम मामले में, जो अपोजिशन ने तहरीक चलाने की इमरान खान ने बात की थी कि ईद के बाद जी थ्रेट अलर्ट्स कुछ चल रहे हैं, वो भी जब आप साथ जोड़ कर देखें, जो लाहौर में अभी चंद घंटे पहले वाक़या हुआ है और इस्लामाबाद की सूरत हाल है, इस तमाम का ज़रा अहाता कर लें, क्योंकि 11 मार्च को जब जाफ़र एक्सप्रेस वाला वाक़या हुआ तो उस वक्त की बात तो शुरू हो गई थी ऑब्वियसली कि ये इतना बड़ा और मैसिव लेवल का वाक़या है कि इसके नतीजे में आपको बहुत कुछ होता हुआ नजर आएगा, और कुछ डेवलपमेंट्स होंगी जो हम आने वाली वीडियोस में, खासतौर पे चाइना से रिलेटेड, जी वो हम फिर आने वाली वीडियोस में आपके सामने रखेंगे। रमज़ान का महीना शुरू हुआ, उस वक्त तक इस्लामाबाद में जो लोग कम्यूट कर रहे थे वो ये बता सकते हैं कि रमज़ान के आगाज़ पर ऐसी सूरत हाल नहीं थी। अच्छा, आज जब आप जाते हैं तो आपको अचानक से नए इजाफी कुछ नाके नज़र आते हैं, एक हाइटेंड सिक्योरिटी नज़र आती है, मार्केट्स के करीब उनके एंट्री एग्जिट पॉइंट्स के ऊपर इजाफी सिक्योरिटी जो है, इजाफी सर्वेलेंस, पुलिस का गश्त, पेट्रोलिंग आपको ज़्यादा नज़र आती है। और ये अचानक से क्या हुआ है? अच्छा, 4 मार्च को डोनाल्ड ट्रंप जो है वो स्टेट ऑफ द यूनियन एड्रेस करते हैं। उस एड्रेस के फ़ौरन बाद जो है उसी में वो शुक्रिया अदा करते हैं पाकिस्तान का कि दाइश का एक ऑपरेटिव पाकिस्तान ने उनके हवाले कर दिया, एबीगेट अटैक का जो उन्होंने मास्टरमाइंड करार दिया कि वन ऑफ द मास्टरमाइंड्स। अब वो मास्टरमाइंड था या नहीं था, ये गलत से बहस शुरू हो गई। अलबत्ता जब ये चीज़ सामने आई थी उसी वक्त ये अंदाज़ा हो गया था कि अब थोड़ा सा ज़ाहिर है कि सिक्योरिटी जो है वो आपको बीफ अप होती हुई नज़र आएगी और वो करनी पड़ेगी। लामहला एक ज़ाहिर है कि रिटेलिएशन और इस किस्म की चीज़ें सामने आ जाती हैं। उसके फ़ौरन बाद और उसी के अराउंड आपने देखा होगा कि अमेरिका ने एक ट्रैवल एडवाइजरी अपडेट की पाकिस्तान के हवाले से, और थ्रेट लेवल वो बताया, अगर चाहिए एक नॉर्मल एक्सरसाइज होती है। अमेरिका है, बरतानिया है, यूरोपीय ममालिक हैं, वो पाकिस्तान के हवाले से, दीगर ममालिक के हवाले से, बॉर्डर रीजन्स के हवाले से, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद जम्मू कश्मीर, पाकिस्तान और इंडिया का जो बॉर्डर है उसके एरियाज़ में जाने के हवाले से, फिर जब कोई त्यौहार होता है, कोई मौका होता है, मुहर्रम है, बाकी अदरवाइज़ जो जुलूस जिनमें निकलते हैं या पब्लिक गैदरिंग और एक्टिविटी होती है, पॉलिटिकल एक्टिविटीज़, उसके बाद ये सब कुछ वो करते हैं। लेकिन इस मरतबा ये लग रहा था कि ये रिलेटेड इसी मामले से है कि जैसे ये दाइश वाला मामला हुआ उसके साथ ही ये अलर्ट जो है वो आ गया। अब जो खबर आ रही है वो खबर ये है कि TTP ने स्प्रिंग ऑफेंसिव अनाउंस किया है। अच्छा, और कोई ऑपरेशन खंदक की बात चल रही है कि वो होगा, और उसमें थ्रेट अलर्ट जो है वो ज़ाहिर है कि उनकी तरफ से जो टारगेट कहा गया है कि वो टारगेट में आपको टू बी वेरी प्रिसाइज, और फिर इस्लामाबाद पुलिस की तरदीद जो है वो भी मैं आपको बताऊंगा कि उनकी क्या आई, कि पाकिस्तान का अब जो चल रही है खबर वो ये चल रही है कि पाकिस्तानी तालिबान्स लार्जेस्ट कॉन्ग्लोमरेट TTP हैज़ अनाउंस्ड अ स्प्रिंग ऑफेंसिव डब्ड अल खंदक against Pakistani security forces. According to the statement, well-trained fighters equipped with modern weaponry will be deployed to carry out attacks, including targeted attacks, guerrilla raids, suicide and sniper attacks. अब इस किस्म की चीज़ें जो है वो आपको पता है कि जैसे ही स्प्रिंग ऑफेंसिव, शदीद सर्दी ख़त्म होती है, उसके बाद जैसे ही बाहर का मौसम शुरू होता है उसको स्प्रिंग ऑफेंसिव, और फिर मैसिव लेवल के ऊपर हर साल जो है वो आप कोई अब ज़ाहिर का 15-20 साल हो गए ये चीज़ें आपके सामने आती हैं, ये सामने आता है। और उसके बाद पता चलता है कि लाहौर में अब से चंद घंटे पहले एक सुसाइड बॉम्बर जो है वो उसको मारा गया। अच्छा, हाँ, अभी जो काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट है CTD उसने कार्रवाई की है, और लाहौर में अब इसकी ज़ाहिर है कि आप जाके देखेंगे बड़ी तफसीलात भी सामने आ चुकी हैं कि एक इसका साथी था वो ज़ख्मी हालत में फ़रार हो गया, एक को जो सुसाइड बॉम्बर था उसको मार दिया गया है, उसके साथ जो जैकेट थी वो भी मौजूद थी, और काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट जो है उसने कहा कि हाफिज़ शम्स इसका नाम था और TTP से इसका ताल्लुक़ था। अब जब इस किस्म की ख़बरें चल रही हैं, इसी दौरान जो है वो मेरी बात हुई साहबजादा हामिद रज़ा से,
تو حامد رضا صاحب نے بتایا کہ وہ تو اسلام آباد میں موجود نہیں ہیں، اور وہ انہوں نے پھر سچویشن بتائی. انہوں نے کہا کہ اب آپ ادروائز بھی دیکھیں اسلام آباد میں فار ایگزامپل پارلیمنٹ لاجز ہے. اب پارلیمنٹ لاجز سب کو معلوم ہے کہ بہت ہی سیکیور ایریا میں موجود ہے، ریڈ زون میں، ریڈ زون ہے، اور اب تو ریڈ زون گیٹڈ ہے. اس کے داخلی راستوں پہ اجازت لینا پڑتی ہے نا، دروازے موجود ہیں، آپ ایسے نہیں جا سکتے. وہاں پر ود ان دی ریڈ زون بھی ناکوں کا اور نفری کا اضافہ کیا گیا، اور ادروائز بھی. تو جو تھریڈ لیول ہے ایک جس قسم کا آیا ہے، اس پہ علامہ راجہ ناصر عباس ہیں، صاحبزادہ حامد رضا ہیں، ان کو ان کی جماعتوں نے اور اپنا انٹرنلی ظاہر ہے کہ سیکٹرین وائلنس بھی ہو سکتی ہے، کہ پشاور کے حوالے سے بھی ایک الرٹ چل رہا ہے. تو انہوں نے اپنی کوئی نقل و حرکت جو ہے اس کو محدود کر لیا ہے. اسلام آباد پولیس ادروائز بات کر رہی ہے. اب اسلام آباد پولیس کا کیا ہے کہ اسلام آباد میں رمضان المبارک کی مناسبت سے معمول کے مطابق سیکیورٹی ہائی الرٹ کی گئی ہے. پبلک سیفٹی کے پیش نظر اضافی ناکہ جات اور پیٹرولنگ پلان تشکیل دیا گیا ہے. سوشل میڈیا پر تھریٹ الرٹ کی افواہوں میں کوئی صداقت نہیں. تھریٹ الرٹ کی افواہیں صرف منفی پروپیگنڈا ہے. رمضان المبارک میں سحری و افطاری، نماز اور تراویح کے اوقات میں ہر سال کی طرح اضافی سیکیورٹی کور مہیا کیا گیا ہے. اسلام آباد میں مذہبی مقامات کے علاوہ مارکیٹس کے لیے بھی رمضان المبارک میں سیکیورٹی ہائی الرٹ کی گئی ہے. شہریوں کی جان و مال کی حفاظت اسلام آباد پولیس کی اولین ترجیح ہے. ظاہر ہے کہ حکومت کا، اداروں کا تو یہ آئیڈیا ہوگا نا کہ ظاہر ہے کہ ایسے خوف و ہراس نہ پھیلے اور آپ وہ کریں، بٹ ادروائز سچویشن جو ہے وہ خاص طور پر یہ جو ثانیہ جعفر ایکسپریس ہوا ہے اور بنو اٹیک ہوا ہے، اور ادروائز جو اس وقت کے پی اور اس بلوچستان سے جس قسم کے انسیڈنٹس کی اطلاعات ہیں، تو اس کے اوپر ظاہر ہے کہ قوی امکان ہے کہ اب بہت، چاہے وہ اعلانیہ ہو چاہے غیر اعلانیہ ہو، لیکن بڑے لیول کے اوپر، میسو لیول کے اوپر کچھ چیزیں جو ہیں وہ ہوتی ہوئی آپ کو نظر آئیں گی. اب آپ اس کو ایک پراپر آپریشن کا نام دیں یا نہ دیں، چاہے وہ آئی بی اوز ہوں، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز جنہیں ہم کہتے ہیں، یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں. اب ذرا اس میں دیکھیں کہ جو گفتگو ڈی جی آئی ایس پی آر نے کی ہے، اور پھر اس کے بعد یہ بات چل رہی ہے مختلف سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے اوپر. اچھا، صرف بات یہ نہیں چل رہی کہ یرغمالی ابھی بھی موجود ہے، پھر کچھ ایسے اکاؤنٹس ہیں جہاں سے یہ انفارمیشن بھی دی جا رہی ہے یا یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ جو یرغمالی رہ گئے تھے، موجود تھے، ان کو مار دیا گیا ہے. اس قسم کے دعوے بھی کیے جا رہے ہیں. اب ترجمان پاک فوج کی پریس کانفرنس کیا ہے کہ مشرقی پڑوسی بھارت پاکستان میں دہشت گردی کا مین سپانسر ہے. اچھا، یہ آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے جو لاسٹ ویڈیو کی تھی جس میں نے کہا تھا کہ خواجہ آصف صاحب جو اصل آپ کو کرنے کی بات ہے بھارت کی طرف رخ کریں کہ بی ایل اے کے پیچھے کون ہے اور یہ کیسے ہو رہا ہے سب کچھ، اس کے اوپر تو ذرا لب گشائی پہ زور دیں، تو وہ وہاں پر ان کی لب گشائی جو ہے نا وہ ختم ہو جاتی ہے. مسلم لیگ نون کا ہے تھوڑا سا ایشو نا. تو آج انہوں نے جب ڈیٹیلز شیئر کی نا، انہوں نے انڈیا کے حوالے سے بات کی. جعفر ایکسپریس حملے کے بعد بھارتی میڈیا جعلی آئی ویڈیوز کے ذریعے پروپیگنڈا کرتا رہا اور دہشت گردوں کی پروپیگنڈا ویڈیوز دنیا کو دکھاتا رہا. پھر جو وزیر اعلیٰ کے ساتھ وہ گفتگو، کیونکہ اکٹھے پریس کانفرنس کر رہے تھے، تو انہوں نے کہا کہ منظم انداز میں کارروائی کی. جعفر ایکسپریس واقعہ انتہائی دشوار گزار علاقے میں پیش آیا. ٹرین سے پہلے دہشت گردوں کی بڑی تعداد نے ایف سی چیک پوسٹ پر حملہ کیا جہاں ایف سی کے 3 جوان شہید ہوئے. انہوں نے بتایا کہ دہشت گردوں نے آئی ای ڈی کی مدد سے ریلوے ٹریک کو دھماکے سے اڑایا اور مسافروں کو ٹرین سے اتار کر ٹولیوں میں تقسیم کیا. سوشل میڈیا پر ٹرین واقعے کی اے آئی سے جعلی ویڈیوز بنائی گئیں. بھارتی میڈیا اے آئی ویڈیوز کے ذریعے پروپیگنڈا کرتا رہا. پھر انہوں نے کہا کہ جعلی ویڈیوز کے ذریعے پاکستان کے خلاف بیانیہ بنانے کی کوشش کی گئی. بھارتی میڈیا نے جھوٹی ویڈیوز سے ملکی تشخص خراب کرنے کی کوشش کی. دہشت گردوں نے پھر انہوں نے پوری تفصیل دی کہ 11 مارچ کی رات یرغمالیوں کے گروپ کو لسانی بنیاد پر چھوڑ دیا، جس کی کچھ لاجسٹک وجوہات تھیں کیونکہ اتنے لوگوں کو قابو نہیں کیا جا سکتا. دوسرا یہ کہ انہیں خود کو انسانیت دوست ہونے کا تاثر دینا تھا. پھر دہشت گردوں نے اپنے کچھ ساتھیوں کو ٹرین پر چھوڑا. ایک بڑی تعداد پہاڑوں میں اپنے ٹھکانوں کی جانب چلی گئی جن کی نگرانی کرنے کے بعد سیکورٹی فورسز نے انہیں نشانہ بنا کر ختم کیا، اور ایسا پہلی مرتبہ ہوا ہے. پھر انہوں نے بتایا کہ وہ افغانستان میں اپنے ہینڈلر سے رابطے میں تھے، اس کی تفصیلات شیئر کیں. پھر زرار کمپنی نے آپریشن کی کمان کب سنبھالی؟ 12 مارچ کی دوپہر. اور جو خودکش بمار ہیں ان کو سنائپر کی مدد سے نشانہ بنایا تو یرغمالیوں کو پھر بچ نکلنے کا موقع ملا. پھر انہوں نے پوری وہ تفصیل بتائی، کچھ ویڈیوز شیئر کیں. اس میں ظاہر ہے کہ جو تمام تر تفصیلات ہیں، 33 دہشت گرد مارے گئے، 26 جو ہے وہ
सिविलियंस और मिलिट्री पर्सनल जो वहाँ पर मौजूद थे, वो सारी तफसीलात शेयर की। अब जो इसके हवाले से जो एक ज़ाहिर है कि ये दावे सामने आ रहे हैं ना, वो 90s के दौर में अगर आप रहते हो ना, तो फिर आप ऐसी फोक स्टोरीज़ के ऊपर यकीन कर सकते हैं। यानी अगर तो ये दावा दुरुस्त है कि यरगमाली अभी भी मौजूद हैं या यरगमालियों को मार दिया गया है, ये आपके पास जिस तरह ये आपके पास क्या पड़ा हुआ है? ये मोबाइल फ़ोन है ना, ये मेरे हाथ में भी मोबाइल फ़ोन है और हर मोबाइल फ़ोन पे कैमरा भी मौजूद है। तो अब तक उन्होंने वीडियोस वायरल कर दी थी। हाँ, सबसे आसान तरीका। हाँ, तो वो जितने भी यरगमाली अगर मौजूद हैं उनकी कोई वीडियो आ चुकी होती है। उनकी इससे बेहतरीन तो मौका नहीं था ना कि आपने तर्जुमान पाक फौज को अगर आप गलत साबित कर दें तो ऑब्वियसली फिर आपको पता है कि कितना बड़ा एक इंटरनेशनल इशू बन जाएगा। इंटरनेशनल मीडिया के नुमाइंदे मौजूद थे, लोकल मीडिया के थे, उनके सामने इसकी सारी तफसीलात जारी की गई और फिर ये कहना कि नहीं जनाब नहीं हुआ, तो उसके बैकअप के एविडेंस के तौर पे कोई एक छोटी सी वीडियो, कोई तस्वीर, कोई नाम, कोई शनाख्ती कार्ड नंबर, ऐसी कोई चीज़ सामने नहीं आई। सिर्फ आप देखें कि दावे सामने आ रहे हैं, बट ये देखें इस तमाम चीज़ से हट के आप ओवरऑल इस वक्त अगर सिचुएशन देखें, इस्लामाबाद पुलिस ये कह रही है कि ऐसा कोई सिलसिला नहीं है। हम मामूल में करते हैं, हम जो मामूल के मुताबिक, ठीक है, जो मार्केट्स होती हैं, आप जिना सुपर मार्केट, आप F10 इन जगहों पर आप मार्केट्स में जाएं, F11 है, वहाँ पर यकीनन हर साल ये सब कुछ होता है। लेकिन जो इजाफी नाके हैं, जो इजाफी सिक्योरिटी बढ़ाई गई है, और फिर जो मेरी गुफ्तगू हुई, बता रहा हूँ मैं कि हाँ साहबजादा हामिद रज़ा से, और फिर उन्होंने उनके साथ ही मौजूद थे गालिबन अल्लामा राजा नासिर अब्बास भी, उन्होंने भी ये बताया। फिर दूसरी तरफ आप देखें कि मौलाना फजलुर रहमान, उनके हवाले से थ्रेट अलर्ट रिसेंटली जारी हुआ था। फिर जो कूड़ा खटक का इंसिडेंट है, तो ओवरऑल जो सिचुएशन है उससे लगता यही है कि ख़ास तौर पे जो आने वाले दिन हैं उनमें एहतियात बरत रही है, एहतियात भी करनी चाहिए। और ये रमज़ान के फ़ौरन बाद ऑब्वियसली एक हाइटेंड आपको जो है वो नंबर ऑफ़ ऑपरेशंस वो इन एरियाज़ में ख़ास तौर पर KP और बलूचिस्तान में होता हुआ नज़र आए। सही, बहुत शुक्रिया ईसा नकवी आपके तजिया का। कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा ये वीडियो आपको कैसी लगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।